आदाब, मैं हूं रेहान सैयद और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मशहूर और मारूफ अमरीकी सहाफ़ी डैनियल पर्ल की कि उनको किस तरह कराची में कत्ल किया गया। डैनियल पर्ल पाकिस्तान क्यों आए, डैनियल पर्ल के पाकिस्तान में किस किस के साथ राब्ते हुए, और हम आपको बताएंगे कि अहमद उमर शेख कहाँ पैदा हुए, अहमद उमर शेख कौन थे, पीर मुबारक अली शाह गिलानी कौन थे, और आपको डैनियल पर्ल के कत्ल के हवाले से मुकम्मल मालूमात हम अपनी इस वीलॉग में देंगे। अगर आपको ये मेरा वीलॉग पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। सबसे पहले हम आज के इस वीलॉग में आपको बताते हैं कि अमरीकी सहाफ़ी डैनियल पर्ल कौन थे। देखिए, अमरीकी सहाफ़ी डैनियल पर्ल 10 अक्टूबर 1963 को अमरीकी रियासत न्यू जर्सी के इलाके प्रिंसटन में पैदा हुए। उनकी वालिदा पर्ल इराकी निजात, जबकि वालिद जो है वो वालिद का नाम जोडिया था, जोडिया पर्ल, और वो पोलिश निजात इसराइली थे। पर्ल ने मुख्तलिफ अखबारात में काम किया और सन 1990 में पर्ल अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल के एटलांटा ब्यूरो से मुंसलिक हो गए। सितंबर 2001 को अमेरिका पर अलकायदा के हमलों के बाद अफगानिस्तान में तालिबान के खिलाफ अमेरिकी क़यादत में जो है वो एक जंग का आगाज हुआ और इस जंग को कवर करने के लिए इसकी रिपोर्टिंग करने के सिलसिले में डैनियल पर्ल मुतअद्दिद बार जो है वो पाकिस्तान आते जाते रहे। इस दौरान रिचर्ड कॉलोन रेड नामी बरतानवी शहरी की खबर की तलाश में थे जो कि मशहूर था शू बम्बार के नाम से। हम आपको आज के इस वीलॉग में बताएंगे कि ये शू बम्बार कौन था। सरकारी रिकॉर्ड, अदालती कागजात और मुख्तलिफ जराए से जमा शुदा तफ्तीश के मुताबिक रिचर्ड अब्दुल रहीम और अब्दुल रऊफ के मुस्लिम नाम से भी पहचाने जाते थे। रिचर्ड 12 अगस्त 1973 को लंदन के मशरकी इलाके ब्रोमली में अंग्रेज माँ ह्यूज और जमीकन बाप कॉलोन रॉबिन रेड के घर पैदा हुए। रिचर्ड के वालिद जो है बीबीसी की रिपोर्ट के मुताबिक रिचर्ड के वालिद आदि जराइम पेशा थे और रिचर्ड की पैदाइश के वक्त गाड़ी चुराने के जुर्म में बरतानवी जेल में कैद थे। 16 बरस की उम्र में रिचर्ड भी एक गैंग का हिस्सा बन गए और कई बार जेरे हिरासत रहे। 1992 के लगभग जो है वो रिचर्ड ने 1992 से 94 के दरमियान ही जो है वो इस्लाम को कबूल किया था। सन 1995 में जेल से रिहाई के बाद उनका आना जाना शुमाली लंदन की फिंसबर्ग मस्जिद में शुरू हो गया और उस वक्त अमेरिका मुखालिफ मुबल्लिग अबू हमजा अल मिस्री जो है वो भी इस मस्जिद के सरबराह थे और उनसे रिचर्ड के बहुत अच्छे जो है वो मरासिम हो गए। देखिए, रिचर्ड जो है वो 1999 में पाकिस्तान पहुंचे और अफगानिस्तान में कायम जो दहशतगर्दी के तरबियती मराकज थे वहां पर जो है वो ट्रेनिंग भी उन्होंने हासिल करी। मुतअद्दिद रिपोर्ट्स में ये बताया गया है। जबकि रिचर्ड ने लाहौर में कायम पीर मुबारक अली शाह गिलानी के मरकज पर भी जो है वो बताया जाता है कि कयाम किया। नवंबर 2000 में रिचर्ड अपने बरतानवी हमवतन गिलवेस्टर से ताल्लुक रखने वाले साजिद बिदात के हमरा फिर पाकिस्तान पहुंचे। कुछ दिन बाद रिचर्ड अफगानिस्तान गए जहां उन्हें जूतों की वो जोड़ी फराहम की गई जिसने शू बम्बार का खिताब जो है वो रिचर्ड को दिलवाया। रिचर्ड 21 दिसंबर 2001 को पेरिस से अमरीकी रियासत फ्लोरिडा जाने वाली एक परवाज में सवार होने की उन्होंने कोशिश की, लेकिन मशकूक बर्ताव और हुक्काम के सवालात के गैर तसल्ली बख्श जवाबात जो हुक्काम ने उनसे सवाल किया रिचर्ड से, तो रिचर्ड ने उसके गैर तसल्ली बख्श जो है वो जवाब दिए, जिसकी वजह से उनको जहाज पर सवार होने से रोक दिया गया। लेकिन अगले ही रोज यानी 22 दिसंबर को रिचर्ड जो है वो पेरिस से फ्लोरिडा जाने वाली परवाज में सवार हो गए और दौरान परवाज रिचर्ड ने अमले के रुकन को दबोच लिया और जब बाकी मुसाफिर मदद को आए तो पता चला कि रिचर्ड गोद में रखे हुए जूते के फीते को हाथ में जलती माचिस की तीली से जलाने की कोशिश कर रहे थे। मुसाफिरों ने मिलकर रिचर्ड को काबू किया और जहाज में मौजूद एक डॉक्टर ने उन्हें दवा देकर बेहोश कर दिया। इस हंगामी सूरत हाल की वजह से ये परवाज बोस्टन के लोगान एयरपोर्ट पर उतारनी गई और गिरफ्तारी और तलाशी के दौरान रिचर्ड के जूते में C4 नौइयत का 283 ग्राम धमाका खेज मवाद मिला जो फट जाने की सूरत में इतना बड़ा सुराख कर सकता था जिससे जहाज जो है वो दौरान परवाज ही तबाह हो जाता। 4 अक्टूबर को रिचर्ड ने अदालत में 9 में से 8 इल्जामात में एतराफ़ जुर्म कर लिया और 31 जनवरी 2003 को उन्हें मजमूई तौर पर 110 साल कैद और $20 लाख जुर्माने की सजा सुनाई गई। कैद के दौरान उन्हें कभी जमानत नहीं मिल सकी।
ڈینیل پرل جو ہیں وہ پاکستان میں اپنے قیام کے دوران رچرڈ کی کہانی پر ہی کام کر رہے تھے، اور اس سلسلے میں پرل پاکستان میں شیخ مبارک علی شاہ گیلانی کا انٹرویو کرنا چاہتے تھے۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ بنیادی طور پر شیخ مبارک علی شاہ گیلانی کون تھے۔ شیخ مبارک نے 1980 میں امریکی شہر ڈیلاویئر میں مسلمز آف امریکہ نامی تنظیم کی بنیاد رکھی، اور وہ انٹرنیشنل قرآنک اوپن یونیورسٹی نامی ادارے کے بانی بھی تھے۔ امریکی محکمہ خارجہ کا موقف تھا کہ شیخ مبارک کا تعلق جماعت الفقراء نامی دہشت گرد گروہ سے ہے، لیکن شیخ مبارک کا کہنا تھا کہ وہ مسلمز آف امریکہ سے ان کا تعلق ہے، جبکہ جماعت الفقراء سے ان کا تعلق نہیں ہے، اور ہم الفقراء کو تسلیم نہیں کرتے، مگر امریکی حکام جماعت الفقراء کا نام اچھالنا چاہتے ہیں۔ ڈینیل پرل کو شیخ گیلانی تک پہنچانے کے لیے ان کے ساتھ کام کرنے والے پاکستانی صحافی نے پاکستان میں قائم حرکت المجاہدین اور حرکت الانصار جیسی تنظیموں میں موجود اپنے ذرائع سے رابطے شروع کیے۔ بالآخر ایک شخص محمد ہاشم قادر تک پہنچ گئے، جن کا تعلق حرکت الانصار سے تھا۔ ہاشم قادر پرل اور راولپنڈی کے ایک علاقے میں شیخ گیلانی کی رہائش گاہ پہنچے۔ چوکیدار نے بتایا کہ گیلانی اس وقت ملک سے باہر گئے ہوئے ہیں۔ پھر پرل بشیر کی دعوت پر شیخ گیلانی سے ملاقات کے لیے کراچی چلے گئے۔ اہم معلومات کے مطابق یہی چودھری بشیر احمد شبیر دراصل پرل کے اغوا کے قتل کا مرکزی کردار یعنی احمد عمر شیخ تھے۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ احمد عمر شیخ کون ہیں۔ دسمبر 1973 کو لندن میں پیدا ہونے والے برطانوی شہری احمد عمر شیخ اپنے والدین کی 3 اولادوں میں سے بڑے تھے۔ عمر شیخ کے والدین 1968 میں لندن ہجرت کر گئے تھے۔ یہاں ملبوسات کا ایک اچھا خاصا منافع بخش کاروبار کامیابی سے چلا رہے تھے۔ احمد عمر شیخ نے شمال مشرقی لندن کے علاقے کے پرائیویٹ اسکول جیسے مہنگے اور نجی ادارے سے تعلیم حاصل کی۔ احمد عمر شیخ کے والدین کچھ عرصے بعد عارضی طور پر پاکستان کے صوبہ پنجاب منتقل ہو گئے۔ یہاں بھی عمر شیخ نے 14 سے 16 برس تک لاہور کے ایچیسن کالج جیسے ادارے سے تعلیم حاصل کی۔ ایچیسن کالج کے بعد عمر شیخ دوبارہ لندن چلے گئے۔ لندن میں شیخ نے اسکول آف اکنامکس سے اقتصادیات، شماریات اور میتھمیٹکس کی تعلیم کے لیے داخلہ تو لیا، مگر پہلے ہی برس تعلیم ادھوری چھوڑ دی۔ برطانوی اخبار گارڈین نے لکھا ہے کہ فارسٹ اسکول اور LCE میں ان کے ہم جماعت علی حسن کا کہنا ہے کہ عمر دونوں تعلیمی اداروں میں کئی بار معطل کیے جاتے رہے۔ وہ شروع سے ہی تشدد پر مائل رہے اور لڑائی جھگڑے میں ملوث رہا کرتے تھے، اور ہمیشہ سے ایک متشدد طالب علم سمجھے جاتے تھے۔ لندن اسکول آف اکنامکس میں تعلیم کے دوران ہی عمر شیخ کا تعلق کسی اسلامی انتہا پسند حلقے سے قائم ہو گیا، اور وہ بوسنیا چلے گئے اور پھر کبھی واپس LSE نہیں آئے۔ عمر 1993 میں جب صرف 21 سال کے تھے، اس وقت جہاد میں حصہ لینے کشمیر چلے گئے، اور انڈیا میں وہ روہت شرما کے فرضی نام سے مقیم رہے۔ انڈیا میں عمر نے حرکت الانصار کے ساتھیوں کے ساتھ مل کر غیر ملکی باشندوں کو اغوا کر لیا اور مطالبہ کیا کہ اگر انڈین جیلوں میں قید کشمیریوں کو رہا نہ کیا گیا تو وہ مغویوں کے سر قلم کر دیں گے۔ ان مغویوں میں 3 برطانوی نژاد آسٹریلوی مرد جبکہ ایک امریکی شہری شامل تھا۔ اتفاقاً کسی ڈکیتی کی واردات کا سراغ لگاتے ہوئے انڈین پولیس جب غازی آباد پہنچی تو پولیس کو اس عمارت پر دھاوا بولنا پڑا جہاں بیلا یرغمال تھے۔ پولیس ان کی وہاں موجودگی سے لا علم تھی۔ پولیس کے ہاتھوں بیلا کی رہائی اور وہاں موجود افراد کی گرفتاری کے بعد باقی 3 غیر ملکی یرغمال مغویوں کا سراغ ملا تو پولیس نے سہارنپور میں شیخ عمر کے ساتھیوں کے ٹھکانے پر بھی دھاوا بول دیا۔ 1 نومبر 1994 کو پولیس سے ہونے والی اس مدبھیڑ میں 2 پولیس اہلکار اور ایک شدت پسند ہلاک ہو گئے، اور عمر شیخ زخمی حالت میں گرفتار ہوئے جب تمام مغویوں کو رہا کروا لیا گیا۔ انڈیا کے ہوائی جہاز کو اغوا کر لیا گیا۔ ہائی جیکرز نے کپتان دیوی شرن کو حکم دیا کہ طیارے کو لاہور لے جایا جائے، مگر پاکستان میں اترنے کی اجازت نہ ملی۔ ایندھن کم ہونے کی وجہ سے طیارے کو انڈین شہر امرتسر میں اترنا پڑا۔ امرتسر میں ایندھن کی فراہمی میں تاخیر پر ہائی جیکرز مشتعل ہو گئے اور جرمن شہری مسافر سندرام سنگھ پر چاقو سے حملہ کر دیا، جس سے اس کی گردن پر زخم آئے۔
बिलाखिर ईंधन की फराहमी के बाद तैयारा दोबारा लाहौर पहुंचा तो लैंडिंग की इजाजत मिली। लाहौर से मजीद ईंधन लेकर ये परवाज दुबई गई, जहां जहाज के मुसाफिरों को रिहा कर दिया गया। रिहा होने वालों में हाईजैकर्स के हमले से जख्मी 25 बरस के नौजवान मुसाफिर रोपन कटियाल भी शामिल थे, मगर वो हलाक हो गए। दुबई से ये तैयारा अफगानिस्तान के कंधार एयरपोर्ट के लिए रवाना हुआ। अफगानिस्तान पर उस वक्त तालिबान की हुकूमत थी, जिसे इंडिया तस्लीम नहीं करता था। बहरहाल अगवाकारों ने तैयारे के मुसाफिरों के बदले इब्तिदाई तौर पर इंडिया की जेलों में कैद 36 शिद्दत पसंदों की रिहाई का मुतालबा किया और बिलाखिर 3 शिद्दत पसंदों की रिहाई पर मामला तय पा गए। रिहा होने वालों में मौलाना मसूद अजहर भी थे, जिन्होंने पाकिस्तान में जैश मोहम्मद की बुनियाद रखी। दूसरे मुश्ताक अहमद जरगर थे, जो पाकिस्तान के जेर इंतजाम कश्मीर में भी काफी अरसे मुतहर्रिक रहे। तीसरे थे अहमद उमर शेख। ये तीनों अफराद रिहा होकर पाकिस्तान पहुंच गए। मगरबी ज़राए अबलाग के मुताबिक उमर कोई आम दहशतगर्द नहीं थे, बल्कि ऐसे शख्स थे जिनके ताल्लुकात उसामा बिन लादेन के भी बहुत करीबी समझे जाते थे। पाकिस्तान के साबिक फौजी सदर जनरल मुशर्रफ ने अपनी किताब इन द लाइन ऑफ फायर में उमर शेख को बरतानवी खुफिया इदारे MI6 का एजेंट करार दिया था।